वेलकम बैक नाजरीन, आगे बढ़ते हैं और इस वक्त हमारे रूबरू हैं प्राइम मिनिस्टर यूथ प्रोग्राम के चेयरमैन राना मशहूद अहमद खान साहब हमारे रूबरू हैं। बहुत शुक्रिया राना साहब, आपने वक्त दिया। एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है, आप ना तो टेक्नोक्रेट हैं ना ब्यूरोक्रेट हैं, आप पॉलिटिशियन हैं, आपने सारी ज़िंदगी पॉलिटिक्स की है। आपके प्रोग्राम का नाम है यूथ प्रोग्राम, लेकिन पीटीआई दावा करती है कि यूथ तो हमारे साथ है, तो फिर इस प्रोग्राम का भी यूथ पर कोई असर नहीं पड़ा कि वो आपके साथ रहे, पीटीआई में ना जाए। प्राचा साहब देखें, बदकिस्मती यही है कि झूठ इतना बोलो कि झूठ सच लगना शुरू हो जाए। आप पिछले 2 इलेक्शन ही उठा लें, 2018 का और 2024 का, हमारी फिगर्स नहीं, जो डिफरेंट अदारे सर्वे करते हैं, सबसे ज़्यादा यूथ जिसने वोट दिया वो पीएमएलएन को दिया, 2018 में भी 2024 में भी। और उसके साथ असेंबली में जो रिप्रेजेंटेशन है, किस जमात ने सबसे ज्यादा यूथ को टिकट दिए, वो अगेन पीएमएलएन है। अगर आप हमारे जो एमएनएज एमपीएज की उम्र देखें तो मेजॉरिटी जो है वो उस यंगस्टर्स हैं। आपने तो बिल्कुल पीटीआई के आर्गुमेंट को सेट असाइड कर दिया। आपने 18 और 24 के इलेक्शन में कहा कि यूथ ने वोट दिए, लेकिन ये जैसे ये 26 नवंबर का इस्लामाबाद पे जलगार हुई, वो कहते हैं कि हमारे सारे नौजवान थे, इधर आए ही नौजवान थे। देखें, जो मैं समझता हूँ वरगलाए हुए नौजवान है ना, जिनमें पाकिस्तानी कम थे, बदकिस्मती है। ये जो पकड़े गए 67 तो जो पकड़े गए लोग उनमें अफगानी है। उसके बाद इनके बयानात आए जिसके अंदर ऐसे लोग निकल कर आए बाद में जिनके आईडी कार्ड ही नहीं बने हुए। तो वो सारे के सारे पाकिस्तान के अंदर बदकिस्मती ये है कि यूथ के नाम पे धोखा दिया गया। रिकॉर्ड निकाल कर देख लें, हर बजट, मैं तो आपको कहूँगा कि 2008 से लेके 2024 तक हर सूबाई और कौमी हुकूमत बनने वालों का बजट निकाल के देख लें। मरियम नवाज शरीफ साहिबा भी अभी इसी हफ्ते कह रही थी कि हमारी यूथ के हाथ में गुलैल नहीं होनी चाहिए, डंडा नहीं होना चाहिए। इट मीन्स कि यही 26 वाला या इससे पहले वाले एहतजाज अक्टूबर में भी पीटीआई ने किया, यूथ नज़र आई तो मरियम नवाज शरीफ साहिबा एड्रेस कर रही हैं ना उसको। देखें प्राचा साहब, एक चीज़ है, दोनों इवेंट्स जो थे, जी। अगर आप 9 मई को ले लें, अगर आप इस 26 का ले लें, इससे पीछे जो इस्लामाबाद पे लश्कर कशी हुई उसको ले लें, उसके अंदर कितनी तादाद थी जिसमें तमाम सूबों की रिप्रेजेंटेशन थी, पहली बात। नंबर 2, टोटल ओवरऑल तादाद कितनी थी? कहीं पे 10,000 कहा जाता है, कहीं पे 15,000 कहा जाता है, कहीं पे जो है 8,000 कहा जाता है। चले हम 15,000 को 20,000 भी कर लें तो 26 करोड़ की आबादी में से अगर एक सूबे के वसाइल इस्तेमाल करके, जब पिछली दफ़ा लश्कर कशी हुई तो 81 करोड़ रुपया केपीके के हुकूमत का इस लश्कर कुशी पे लगाया गया। अब जब आए तो 1 अरब से ऊपर लगाया गया। तो सूबे के वसाइल लगा कर, फायर ब्रिगेड के गाड़ियां ला के, रेस्क्यू 1122 की एम्बुलेंसें ला के, आप जब वहां पर कुर्रम एजेंसी में जो कुछ होता जा रहा था, पीछे 100 से ऊपर लाशें गिर गई, वहां पे तो कोई नहीं गया, वहां पे तो किसी ने उनके सर पर हाथ नहीं रखा, वहां पे तो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन किसी ने कंट्रोल करने की कोशिश नहीं की। और पूरे पाकिस्तान में से 26 करोड़ में से 15,000 लेके, हमें उन 15,000 का भी अफसोस है, क्योंकि और ये सारे नौजवान नहीं थे, लेकिन इनके हाथ में आप फरमा रहे हैं कि 15,000 का अफसोस है। मरियम नवाज शरीफ साहिबा कह रही थी कि ये अपने बच्चों को एहतजाज में ले आएँ, अपने बच्चों को धरने में ले आएँ, अपने बच्चों के ज़रिए कंटेनर गिरवाएं, ये दूसरे गरीब लोगों के बच्चों को, वो तो उल्टा कह रही है कि अपने बच्चों को भी ले आएँ साथ। नहीं, दूसरा देखें, बात तो वो ठीक कर रही हैं कि आप दूसरों की कुर्बानी देते हैं, दूसरों को आप 20-20 हज़ार रुपया, अब जो पकड़े गए हैं वो क्या बता रहे हैं कि जी हमें कहा गया कि आपको 20,000 रुपया दिया जाएगा, खाना दिया जाएगा, आप चल के हमला करें। उनको गुलेलें दी गई, उनके दिमाग खराब किए गए। कौमें जो है ना वो इस तरह नहीं बनती। देखें ना, सोशल मीडिया है इस वक्त, इंटरनेट है, यूट्यूब है, ये नौजवान इसको यूज़ करते हैं।
اب جو میسیج آئے گا، جو نیریٹو بنے گا وہاں دیکھ کر نوجوان تو وہ فالو کریں گے. تو کیا آپ یوتھ افیئرس کے چیئرمین ہیں، کیا آپ کا نیریٹو ویک ہے، ان کا نیریٹو اسٹرانگ ہے؟ آپ نیریٹو کو کیسے پھر امپروو کریں اپنے کو؟ نیریٹو اللہ کے فضل سے ہمارا بڑا سٹرونگ ہے. ہمارا نیریٹو پاکستان کی خوشحالی اور ترقی کا نیریٹو ہے. پراچا صاحب ایک چیز اور ذہن میں رکھیے گا، یہ پاکستان بیس پروپیگنڈا نہیں ہے. کیا وجہ ہے کہ 3500 انڈین سائٹس پاکستان مخالف ایجنڈے کو اٹھاتی ہیں؟ کیا وجہ ہے کہ 4100 سے زیادہ امریکہ اور اس طرح کے ریجنز کے اندر سائٹس پاکستان مخالف پروپیگنڈے کو اٹھاتی ہیں، اور وہاں پر قراردادیں تو آتی ہیں پاکستان کے حوالے سے، غزہ اور فلسطین اور لبنان پر حملوں کے حوالے سے کیوں نہیں قراردادیں آتی؟ تو یہ اتنا آسان کام نہیں ہے، یہ ایک عالمی سازش ہے پاکستان کو ڈی سٹیبلائز کرنے کی. اللہ کے فضل سے ہم نے 9 مئی کو بھی ناکام کیا تھا ان کو، ہم نے 26 کو بھی ان کو ناکام کیا تھا. پاکستان کی طرف دنیا کا رخ ہو چکا ہے، دنیا پاکستان آ رہی ہے، روز نئے سے نیا ملک آ کر پاکستان میں انویسٹمنٹ کر رہا ہے. دی ہے کہ 4100 سائٹس جو ہیں وہ امریکہ سے ہیں جو پاکستان مخالف ہیں، 3500 آپ فرما رہے ہیں انڈیا کی سائٹس ہیں جو پاکستان مخالف ہیں. تو پھر اتنی بھرمار ہے تو پاکستان میں پھر انٹرنیٹ بند ہی رہے گا، سلو ہی رہے گا، سست روی کا شکار رہے گا. دیکھیں سب سے پہلے پاکستان کی سالمیت ہے، کیونکہ ہم نہیں چاہتے، بار بار کہہ رہا ہوں کہ پاکستان شام، عراق، لیبیا، مصر، یمن اس طرح کی مثال بنے جہاں پر روز لوگوں کے اوپر جو ہے آگ کی برسات ہوتی ہے، روز لوگ اپنے پیاروں کی لاشیں اٹھاتے ہیں، وہاں کے نوجوانوں کا مستقبل ختم ہو چکا ہوا ہے، کوئی ٹرکی جا رہا ہے، کوئی کہیں جا رہا ہے. اور اب جس طرح پاکستان نے بھی اللہ کے فضل سے فلسطینی بچے اور بچیوں کو یہاں پر داخلے دیے ہیں، تو ہم تو ایک مثال بننے جا رہے ہیں دنیا کے لیے کہ پاکستان جو ہے امن کا گہوارہ ہے. اور یہ جو باہر سے سازشیں ہو رہی ہیں وقتی طور پہ بالکل ہمیں انٹرنیٹ کی بندش اور اس طرح کی چیزوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، لیکن یہ اگلے چند دنوں اور مہینوں میں ٹھیک ہو جائے گا. لیکن اس کے بعد پاکستان کی ترقی ہی ترقی نظر آئے گی اور مخالفوں کے اچھا رانا صاحب آپ نے بڑا آنیسٹ جواب دیا، آئی اپریشیٹڈ، مجھے اچھا لگا آپ نے آنیسٹ بات کی. لیکن اس سے جو نقصان ہو رہا ہے نوجوانوں کا، بہت سارے لوگ انٹرنیٹ کے ذریعے ان کی آمدن متاثر ہو رہی ہے، وی پی این بند کر دیے گئے، یہ بھی تو یوتھ کا ہی مسئلہ ہے نا، اور آپ یوتھ کے چیئرمین ہیں. دیکھیں میں نے جس طرح پہلے کہا، ملکی استحکام اور سلامتی کے لیے کچھ فیصلے کرنے پڑتے ہیں. جو فائر وال کھڑی ہو رہی ہے جو، اور یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے، امریکہ، چائنا، جاپان، جرمنی، یورپ، ہر ملک نے اپنی اپنی فائر وال بنائی ہوئی ہے. اور ہر ملک جو ہے وہ امریکہ کے اندر انہوں نے مائکروسافٹ، گوگل سب کو ملا کے ایک پالیسی بنائی ہوئی ہے. اسی طرح ساؤتھ کوریا، مطلب جس ملک کا نام لیں، آسٹریلیا نے تو 16 سال کی عمر تک کے بچے اور بچیوں کو جو ہے اس کا استعمال موبائل کا ممنوع قرار دے دیا ہے. تو ہم بھی ایک کاوش کر رہے ہیں کہ جو دنیا کی بیسٹ پریکٹسز ہیں وہ پاکستان میں بھی لاگو ہوں. اس کے اندر تھوڑی سی جو پرابلم آ رہی ہے، ہمیں معلوم ہے کہ یہ بچے اور بچیوں کو پرابلم آ رہی ہے، لیکن ہم ایک پورا جب ایک سسٹم ڈیولپ ایوالو ہو جائے گا تو یہ سارا کچھ جو ہے سموتھلی چلنا شروع ہو جائے گا. بہت شکریہ رانا مشہود احمد خان صاحب. اپنے میزبان شوکت پراچا کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.